वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल उर्दू अदब। मैं आपका दोस्त नेमत अली फिर हाजिर हूँ आपके सामने एक नई वीडियो और एक नए टॉपिक के साथ। बहुत सारे दोस्तों ने मुझे मैसेज करके ये बताया कि सर हमें साबके और लाहके समझ में नहीं आ रहे हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है साबके और लाहके। तो तैयार हो जाइए साबके और लाहके से मुताल्लिक तमाम डाउट्स को क्लियर करने के लिए। ये वीडियो न सिर्फ 9वीं-10वीं क्लास के लिए कारगर है, बल्कि जो लोग तैयारियां कर रहे हैं कंपटीशन एग्ज़ाम की, उनके लिए भी ये बहुत मुफीद होगी। आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखें। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले एक ज़रूरी बात, अगर अभी तक आप लोगों ने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो पहले इसको सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक करना ना भूलें। आपको वीडियो कैसी लगी और कोई डाउट अगर है तो आप इसको कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। साबके और लाहके दो अलग अलग अल्फाज हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे साबके। साबके वर्ड बना हुआ है साबिका से। साबिका का मतलब होता है गुज़िश्ता, यानी कि जो पहले आया हो, जो पहले गुज़र गया हो। यहाँ पर हम इस्तिलाह की बात करेंगे, इसके तारीफ़, यानी कि उर्दू कवायद के अंदर हम साबके किसको कहते हैं। इंग्लिश में हम देखेंगे कि ये प्रीफिक्स कहलाता है। आप लोगों ने इंग्लिश में प्रीफिक्स एंड सफिक्स ज़रूर पढ़ा होगा। प्रीफिक्स यानी कि वो वर्ड जो किसी वर्ड से पहले लगाए जाते हैं। उर्दू कवायद के अंदर हम इसकी तारीफ़ देखेंगे। वो अलामतें जो किसी लफ्ज़ से पहले लगाएं तो एक नया बामानी लफ्ज़ बन जाए। आइए इसकी कुछ मिसालें देखते हैं। पहली मिसाल देखिए, बे जमा ख़बर। ख़बर एक लफ्ज़ है, बामानी लफ्ज़ है। ख़बर या जानते हैं मतलब न्यूज़। इससे पहले हमने लगाया बे, इससे पहले हमने लगाया है, तो ये क्या बन गया, बेखबर, यानी कि जिसकी खबर ना हो। इसी तरह से अगली मिसाल देखिए, यहाँ पर वर्ड था जवाब, और जवाब से पहले हमने लगा दिया ला, तो ला और जवाब, तो ये क्या बन गया, ला जवाब। जवाब यानी कि आंसर, और उससे पहले जब हमने ला लगा दिया तो ला का मतलब होता है नहीं, यानी कि जिसका कोई जवाब ना हो। तीसरी मिसाल देखेंगे, तमीज़। यहाँ पर एक मूल शब्द है, एक वर्ड है जिसका मीनिंग है, और इससे पहले हम लगा देते हैं बद। बद एक साबका है, तो इससे मिलकर क्या बन गया, ये बदतमीज़। तो यहाँ पर हमने देखा बे, ला, बद, ये साबका हैं। क्यों? क्योंकि ये इन वर्ड से पहले लगाए जा रहे हैं, इस वर्ड से पहले लगा रहे हैं, इसलिए ये साबका हैं, और इसीलिए इनको हम साबके कहते हैं, प्रीफिक्स कहते हैं। और इस तरह से इनसे मिलकर बनने वाला जो नया वर्ड होता है वो भी एक मीनिंगफुल वर्ड होता है, और एक मुरक्कब अल्फाज की तश्कील करते हैं। आइए अब साबके की कुछ और मिसालें देखते हैं। देखिए, बे। बे से कुछ अल्फाज बने हैं, बेपरवाह, बेरहम, बेपर्दा, बेनियाज, बेतकल्लुफ़। इसके बाद है अन। अन से बने हैं अनगिनत, अनपढ़, अनजान, अनथक, अनहोनी। ना। ना से बना है नालायक, नासमझ, नामुराद, नादान, नामुमकिन। अगला है ला। ला मतलब होता है नहीं, यानी जिससे पहले लग जाता है उसका मतलब होता है नहीं। ला जवाब, यानी जिसका जवाब ना हो। ला इलाज, ला महदूद, लाचार, और ला हासिल। इसके बाद देखिए दर। दर से बना है दरकार, दर आमद, दरख्वास्त, दरअसल, दर बदर। अगला है बद। बद का मतलब बुरा। इससे बना है बदतर, बद अखलाक, बदबू, बदसूरत, और बद इंतज़ाम। अगला है बा। बा से बना है बाकायदा, बाखबर, बाकमाल, बाअदब,
اور باضابطہ۔ ان کے علاوہ کچھ اور بھی سابقے ہوتے ہیں، آپ ویڈیو پوز کر کے ان کا اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں اور ان کو آگے کے لیے یاد کر سکتے ہیں۔ آپ ان کا اسکرین شاٹ لے لیے تاکہ آپ کے پاس یہ سیف رہیں اور آپ ان کو ضرورت پڑنے پر یاد کر سکیں۔ سابقے کے بعد ہمارا اگلا ٹاپک ہے لاحقے۔ لاحقے یعنی کہ سفکس، یہ سابقے کے بالکل الٹ ہیں، یہ اس کے بالکل اپوزٹ ہیں۔ تو آئیے دیکھیے، پہلے اس کی تعریف دیکھتے ہیں۔ وہ علامتیں جو کسی لفظ کے آگے یا بعد میں لگائیں تو ایک نیا بامعنی لفظ بن جائے۔ جس طرح سے ہم نے دیکھا تھا کہ سابقے میں ہم کسی لفظ سے پہلے کوئی علامت لگاتے ہیں اور ایک نیا لفظ بنتا ہے، اسی طرح سے لاحقے میں کسی لفظ کے بعد میں کوئی لفظ لگایا جاتا ہے، کوئی علامت لگائی جاتی ہے اور ایک نیا میننگ فل ورڈ بن جاتا ہے۔ اب اس کی ہم کچھ مثالیں دیکھ لیتے ہیں۔ تو دیکھیے، لاحقے کی کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ پہلا دیکھیے، جان جمع دار اور برابر ہے جاندار۔ تو یہاں پر ہم نے دار کو انڈر لائن کر لیا ہے، اس کا مطلب یہ لاحقہ ہے۔ اور جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا، کسی ورڈ کے بعد میں اس کے آگے لگائے جاتے ہیں تو یہ آپ کا لاحقہ ہے دار۔ تو اس طرح سے بنا جاندار۔ اگلا دیکھیے، تجربہ کار۔ تجربہ ایک ورڈ ہے اور اس کے آگے ہم نے لگایا کار، تو کار ایک لاحقہ ہے جس سے بنا تجربہ کار۔ تیسرا دیکھیے، طاقت ایک ورڈ ہے، لفظ ہے ایک، اور اس کے آگے ہم نے جمع کرا ور۔ ور ایک لاحقہ ہے، کیوں؟ کیونکہ یہ کسی لفظ کے بعد میں آ رہا ہے۔ اگر یہ اس سے پہلے آتا طاقت سے تو یہ سابقہ ہو جاتا، لیکن چونکہ یہ طاقت یعنی کہ کسی ورڈ کے بعد میں آ رہا ہے، اس لیے یہ ایک لاحقہ ہے اور اس کو لگا کے نیا ورڈ بن گیا طاقتور۔ تو ہم نے یہاں پہ دیکھا کہ کسی لفظ کے بعد میں جو ورڈ لگائے جاتے ہیں، علامتیں لگائی جاتی ہیں، جیسے دار، کار اور ور، یہ لاحقے ہوتے ہیں۔ تو آئیے لاحقے کی کچھ اور مثالیں دیکھتے ہیں۔ دیکھیے یہاں پر گار۔ گار یہ ہمارا ایک لاحقہ ہے اور اس سے ہم نے ورڈ بنائے مددگار، یادگار، روزگار، خدمتگار اور پرہیزگار۔ اس کے بعد دوسرا لاحقہ ہے دان۔ دان سے دیکھیے کون کون سے لفظ بن رہے ہیں، گلدان، پاندان، قدردان، خاندان اور آتش دان۔ اگلا ہے کار۔ کار سے بنایا ہم نے بیکار، صلاح کار، رضاکار، سرکار اور ریاکار۔ اگلا ہمارا لاحقہ ہے مند۔ امپورٹنٹ ہے، یہ اکثر پوچھا بھی جاتا ہے۔ تو دیکھیے اس سے ہم نے کون کون سے لفظ بنائے ہیں، دولت مند، عقل مند، صحت مند، فائدہ مند اور دانش مند۔ ان کے علاوہ اور بہت سارے لاحقے ہوتے ہیں، ہم یہاں پر ویڈیو میں آپ کو دکھا رہے ہیں، آپ ویڈیو کو پاز کر کے اس کا اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں۔ یہ اسکرین شاٹ آپ لے لیں گے اور آگے کے لیے، آئندہ کے لیے آپ کے جب بھی آپ کو یاد کرنا ہو آپ یاد کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، اسی کے ساتھ آج کا ہمارا یہ لیسن کمپلیٹ ہو جاتا ہے، سابقے اور لاحقے۔ آپ کو ویڈیو کیسا لگا؟ اگر آپ کو پسند آتا ہے تو آپ اس کو لائک کر دیں، اور چینل کو ابھی تک اگر سبسکرائب نہیں کرا ہے تو آپ اس کو سبسکرائب کر لیں، اور جو بھی اردو پڑھنے والے ہیں آپ ان کو یہ شیئر کر سکتے ہیں تاکہ وہ لوگ بھی اس سے لطف اندوز ہوں اور اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔